तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, एक अंडे का सदका कर दीजिए। ये एक अंडे का सदका आपको रिज्क और मालो दौलत से माला माल कर देगा, आपकी हर परेशानी का हल ले आएगा और इसकी बरकत से आपकी हर हाजतें पूरी हो जाएंगी। याद रहे, सदका बलाओं को टालता है, मुश्किलों को दूर करता है, मुश्किलात को खत्म करता है, हर तरह की परेशानियों का हल है। और जो बंदा अंडे का सदका कर देता है तो अगर वो गरीब है, फकीर है, तंगदस्त है, मिस्कीन है, परेशान हाल है, तो आप सिर्फ एक अंडे का सदका कर देना है। सदका करने वाले पर अल्लाह की रहमतें नाजिल होती हैं और सदके की बरकतों से हर हाजतें पूरी हो जाती हैं। एक अंडा जो आज 5 से 6 रुपए का मिल जाता है, आपको इस अंडे का सदका करना है। फकीर से फकीर और गरीब से गरीब आदमी भी एक अंडे का सदका जरूर करके देखे। जो लोग ये कहते हैं कि हमारे घर में एक वक्त का खाने को है तो दूसरे वक्त के खाने के लिए कुछ नहीं, एक वक्त का खाते हैं तो दूसरे वक्त का खाने को नहीं मिलता। माह रजब के पूरे महीने में किसी भी दिन, किसी भी वक्त और किसी भी जगह पर बैठकर ये सदका बताए गए तरीके से करें, ये अमल बताए गए तरीके से करें और सिर्फ एक तस्बीह को पढ़कर देखिएगा, एक छोटा सा वजीफा पढ़कर देखिएगा। इंशाअल्लाह एक अंडा सदका करने की देर है और ये छोटा सा वजीफा पढ़ने की देर है। सदका कामयाबी भी है, सदका कामरानी भी है और सदका गरीबी, तंगदस्ती, परेशानी और मुसीबत से निजात का, इन सभी परेशानियों से छुटकारे का वजीफा भी है। सदका गरीबी और परेशानियों से छुटकारा पाने का जरिया भी है। अगर मैं सदके के एक एक फायदे और एक एक कमालात बताना शुरू करूं तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आइए इस अमल की तरफ चलते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, एक अंडे का सदका और एक तस्बीह बताए गए तरीके से आपको करना है, पढ़ना है। कोई मर्द, कोई औरत या फिर कोई बुजुर्ग, मेरे तमाम माएँ बहनें, मेरे तमाम दोस्त अहबाब और मेरे तमाम भाई, कोई भी इस अमल को कर सकता है। अपनी जिंदगी में आप सब ये वजीफा एक बार लाजमी कीजिएगा। अगर कोई बंदा सिर्फ एक अंडे का सदका कर देता है तो उसके सामने मौजूद तमाम बीमारियों से, तमाम परेशानियों से, तमाम मुश्किलें जिनका वो सामना कर रहा होता है, रब की हिफाजत में चला जाता है। आने वाले कल को न आपने देखा है न मैंने देखा है, कोई नहीं जानता सिवाय रब्बे काबा के। सिर्फ एक अंडे का सदका करने की देर है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी मौजूदा तमाम परेशानियों का खात्मा हो जाएगा और आपकी हर हाजतें पूरी हो जाएंगी और आपकी दिल की सारी मुरादें पूरी हो जाएंगी। और अल्लाह ने चाहा तो आने वाली भी तमाम परेशानियां जिनको आप नहीं जानते लेकिन हमारा रब जानता है, वो परेशानियां भी आपकी तरफ आने से पहले ही खत्म हो जाएंगी, क्योंकि सदका बला को टाल देता है, बला सदके को नहीं फैलाती। आपके रास्तों की सारी रुकावटें हट जाएंगी और सारी बंदिशें टूट जाएंगी, मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, खुदा के लिए लापरवाही मत कीजिएगा। सिर्फ एक अंडे का सदका आपकी नस्लों को आबाद कर सकता है। सदके से तकदीर बदल जाती है, सदका बलाओं को टालता है, परेशानियों को खत्म करता है, सदका निजात भी है, सदका शिफा भी है। सदका एक ऐसा अमल है कि अगर आप सदका करने लगें तो आप हर परेशानियों से महफूज रह जाएंगे, हर गम से महफूज हो जाएंगे। किसी के हक में बेहतरी का फैसला सुनाना भी सदका है, किसी के हक के लिए आवाज उठाना भी सदका है,
اپنے کسی مسلمان بھائی یا بہن کے لیے اچھا سوچنا بھی صدقہ ہے، کسی کو اچھی بات بتانا، کوئی اچھا مشورہ دینا، کوئی اچھی رائے دینا بھی صدقہ ہے۔ لیکن آج کی اس ویڈیو میں جس صدقے کے بارے میں بات کر رہا ہوں یہ ایک انڈے کا صدقہ ہے۔ انڈا آپ کو آسانی سے کسی بھی دکان پر، کسی بھی مارکیٹ میں 5-6 روپے کا آرام سے مل جائے گا۔ اگر میری کوئی بہنیں رشتوں کی وجہ سے پریشان بیٹھی ہیں، جن بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، لوگ آتے ہیں دیکھ کر چلے جاتے ہیں، اور بہنیں بیٹیاں خود میں احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہیں، یہ عمل، یہ وظیفہ پریشان بہن بیٹیاں خود کر لیں یا ان کے ماں باپ کر لیں۔ ایک انڈے کا صدقہ کرنا ہے اور ایک تسبیح جو میں بتاؤں گا وہ میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ یہ عمل کرنے کی دیر ہے، میں 100% گارنٹی سے کہتا ہوں، اللہ پاک کے فضل و کرم سے انشاءاللہ بیٹیوں کے، بہنوں کے بہترین رشتے ہو جائیں گے اور وہ رشتہ خود چل کر آپ کے گھر تک آئے گا۔ اس کے علاوہ جن کے چلتے ہوئے کاروبار بند ہو رہے ہیں، بہت سے لوگ پریشان ہیں کہ چلتا ہوا کاروبار بند ہو گیا، نظر بد نے، بری نظر نے یا حسد نے کاروبار کو، دکان کو، بزنس کو تباہی اور بربادی کی طرف کر رکھا ہے۔ یاد رہے، نظر بد یعنی بری نظر اور حسد ایک ایسی بلا ہے کہ انسان کا جینا حرام ہو جاتا ہے۔ نظر بد اور حسد ایسی برائی ہے، یہ ایسی خطرناک چیز ہے کہ چلتا کاروبار بند ہو جاتا ہے، پتھر بھی پھٹ جاتا ہے۔ اگر آپ بری نظر سے، حسد سے اور جادو سے، بندشوں سے، جنات سے، شیاطین سے اللہ پاک کی پناہ چاہتی ہیں، رشتوں کی بندش، کاروبار کی بندش، دکان کی بندش، رزق کی بندش، اولاد کی بندش، کسی بھی طرح کی بندشوں کو توڑنا چاہتے ہیں اور ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، ایک خوشیوں بھری زندگی کی شروعات کرنی چاہتے ہیں، ایسی خوشحال زندگی جس میں نہ کبھی کسی کے آگے جھکنا پڑے، نہ کسی دنیا دار کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے، رب کی پناہ میں جانا ہے، رب کی حفاظت چاہتے ہیں، تو آپ صدقہ کرنے کی عادت بنا لیں۔ آپ یہ ایک تسبیح پڑھ لیں اور یہ ایک انڈے کا صدقہ کر دیں۔ اگر آپ قرض دار ہیں، قرض میں دبے ہوئے ہیں، آپ نے قرض لے رکھا ہے، قرض کی ادائیگی نہیں ہو پا رہی ہے، قرض سے پریشان ہیں، قرض کی وجہ سے آپ کا دن کا سکون چلا گیا، رات کی نیندیں چلی گئی ہیں، تو آپ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کو قرضے سے بھی نجات ملے گی، قرضوں سے بھی چھٹکارا حاصل ہوگا۔ جی ہاں میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، قرض ایک ایسی دلدل ہے کہ جو بندہ اس میں گیا وہ اس کے اندر دھنستا چلا جاتا ہے۔ قرض سے نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر آپ قرض جیسی بلا سے، قرض جیسی پریشانی سے نجات پانا چاہتے ہو، اپنی جان چھڑانا چاہتے ہو، قرضوں سے مکمل چھٹکارا چاہتے ہو کہ آپ کے سارے قرضے ادا ہو جائیں، تو آپ اس ویڈیو کو پورا دیکھو اور ہمارا بتایا گیا ایک تسبیح کا عمل کر لو اور ایک انڈے کا صدقہ اس طرح سے کر دو۔ آپ میرے کہنے سے یہ ویڈیو پورا دیکھیں اور اس ویڈیو میں بتایا گیا عمل کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو قرض سے نجات مل جائے گی، اور پہاڑ جیسا بھی قرض ہوگا تو اللہ پاک کے فضل و کرم سے ادا ہو جائے گا انشاءاللہ۔ اور اگر آپ کسی بھی پریشانی میں، کسی بھی مصیبت میں مبتلا ہیں، آپ یہ ایک انڈے کا صدقہ کیجئے، آپ کی موجودہ اور آنے والی تمام مشکلات، تمام پریشانیاں اور تمام مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ تمام وہ پریشانیاں جو آنے والی ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی، ان پریشانیوں سے بھی آپ بچ جائیں گے انشاءاللہ۔ انڈے کا صدقہ کر لیں، یہ تسبیح، یہ وظیفہ کر لیں اور ہاتھ اٹھا کر رب کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ سے مانگیں۔ آپ جس طرف قدم بڑھائیں گے کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، جس چیز میں آپ ہاتھ ڈالو گے وہ سونا ہو جائے گی۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے
آج کی اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اگر میں گہرائی سے اس عمل کی برکات اور فضیلت بتانا شروع کروں تو یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی۔ صرف اتنا کہوں گا کہ آپ یہ وظیفہ ضرور کر لینا اور ایک انڈے کا صدقہ جس طریقے سے میں بتاؤں لازمی کر لینا۔ یاد رکھیے گا یہ ایک صدقہ آپ کی نسلوں کو آباد کر سکتا ہے، آپ کے گھر کے برے حالات کو بدل سکتا ہے، ہر مشکل اور ہر پریشانی کا حل ہو جائے گا۔ آخر اس وظیفے کو کرنا کیسے ہے، آپ کو کرنا کیا ہے، وہ ہم آج کی اس ویڈیو میں اب جانیں گے۔ اس سے پہلے میرے پیاری دوستوں، میری تمام ماؤں بہنوں، آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر آپ حضرات ہمارے اس پیارے سے یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں اور اگر ابھی تک آپ نے ہماری اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ نیچے لال رنگ کا ریڈ کلر کا ایک بٹن ہوگا، اسے دبا کر کے آپ سب ہماری اس پیارے سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ ساتھ ہی ساتھ بغل میں ایک بیل آئیکن ہوگا، یعنی ایک گھنٹے کا نشان ہوگا، اسے بھی دبا کر کے آل پہ پریس کر لیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ آنے والی آپ کی تمام ضرورت کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ تک سب سے پہلے پہنچ آتی رہیں گی اور آپ ان ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھ سکیں گے اور ان سے فائدہ حاصل کر پائیں گے۔ اور اگر اس ویڈیو کو ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا ہے تو کیا کر رہے ہیں، یہ بالکل فری ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی، ہمارا حوصلہ بڑھے گا۔ اور یہ بالکل فری ہے، آپ کا کچھ نہیں جانے والا، لیکن آپ کی ایک لائک سے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ سکتی ہے، اس لیے اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک ضرور کر دیجئے۔ اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے شیئر نہیں کیا ہے تو ہم آپ کو بتا دیں یہ بہت ہی پیاری ویڈیو ہے اور اچھی بات کو پھیلانا ثواب کا کام ہے، اس لیے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ اچھی بات کو کسی تک پہنچانا پھیلانا بھی صدقہ ہے، اس لیے آپ لوگ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ کم از کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں، اپنے کچھ قریبی لوگوں تک اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، کہ آپ کی ایک شیئر سے ہو سکتا ہے یہ ویڈیو کسی ضرورت مند تک پہنچ جائے، کسی پریشان حال تک جسے اس عمل کی ضرورت ہو اس تک یہ ویڈیو پہنچ جائے، اس لیے اس ویڈیو کو دل سے شیئر ضرور کیجئے۔ آئیے اس پیاری سی ویڈیو میں ہم سب آگے بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ یہ عمل آپ کو کرنا کس دن ہے، تو یاد رہے آپ اسے کسی بھی دن کر سکتے ہیں، پورے سال میں کسی بھی مہینے میں، کسی بھی ہفتے میں اور کسی بھی دن۔ جی ہاں، چاہے کوئی بھی دن ہو، چاہے پیر شریف کا دن ہو، سوموار کا دن ہو، چاہے منگل کا دن ہو، بدھ کا دن ہو، جمعرات کا دن ہو یا جمعے کا، یا پھر شنیچر کا یا اتوار کا، ہفتے کے کسی بھی ایک دن آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، دن کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ یاد رہے کہ آپ کو پاک و صاف ہو کر اور باوضو حالت میں اس عمل کو کرنا ہے، یعنی کہ ناپاکی کی حالت میں اور بے وضو یعنی بنا وضو کے آپ کو اس عمل کو نہیں کرنا ہے، ناپاکی کی حالت میں بھی نہیں کرنا ہے، بنا وضو کے بھی نہیں کرنا ہے۔ آپ کو عمل کرنے کے لیے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے کسی پاک و صاف جگہ پر بیٹھ جائیں، اور اگر آپ کا وضو نہیں ہے تو وضو کر لیں، اور وضو آپ کا پہلے سے ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ آپ کسی پاک صاف جگہ پر ایک تسبیح لے کر بیٹھ جائیں اور آپ کو وظیفہ پڑھنا شروع کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ سب کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، کوئی سی بھی درود پاک، چاہے جو بھی آپ کو یاد ہو یا جو بھی آپ کا دل چاہے وہ درود پاک آپ سب پڑھ سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا آپ سب درود ابراہیمی پڑھیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی آپ سب کو یاد ہوگی، سبھی مسلمانوں کو یاد ہوتی ہے۔ میں ایک بار آپ کو درود ابراہیمی پڑھ کر بھی سنا دیتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم
कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, ये दुरूद इब्राहिमी है जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। आप इसे भी 3 बार पढ़ सकते हैं, या फिर आपको कोई भी दुरूद पाक पढ़ना हो आप पढ़ सकते हैं, चाहे जो आपको याद हो या जो आपका दिल चाहे। आप कितना भी पढ़ सकते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, जी हाँ, ये भी एक दुरूद पाक है, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। तो आप इसे भी 3 बार पढ़ सकते हैं इस तरह से, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, ये हो गया 1 बार, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, ये हो गया 2 बार, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, ये हो गया 3 बार। इस तरह से आप 3 बार ये दुरूद भी पढ़ सकते हैं, या फिर आप इतना भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। जी हाँ, ये भी एक दुरूद शरीफ है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। इतना भी आप पढ़ लें तो ये दुरूद पाक है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, ये हो गया 1 बार, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, ये हो गया 2 बार, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, ये हो गया 3 बार। इस तरह से आप कोई भी दुरूद शरीफ 3 बार पढ़ लीजिए। सबसे पहले आपको 3 बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक का तोहफा पेश करना है। तो जो दुरूद आपको याद हो आप पढ़ सकते हैं, आप देख कर पढ़ना चाहे तो देख कर भी पढ़ सकते हैं। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है 1-1 बार। सबसे पहले आपको अपने मकसद की नियत करनी है। जी हाँ, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ने के बाद अपने मकसद की, अपने हाजत की, अपनी मुरादों की नियत करें कि आप जिस हाजत के लिए, ये जिस मकसद के लिए, जिस मुराद के लिए ये अमल कर रहे हैं उनकी नियत कर लें। मसलन आपको घर चाहिए, आपको गाड़ी चाहिए, आपको अपना घर चाहिए, आपको नया मकान चाहिए, आप औलाद के हुसूल के लिए, औलाद के लिए ये अमल कर रहे हैं, शादी के लिए कर रहे हैं, अच्छे रिश्ते के लिए कर रहे हैं, या फिर अपनी जायज़ मोहब्बत पाने के लिए कर रहे हैं। आप कुछ भी नियत कर लें, चाहे दौलत के लिए, शोहरत के लिए, कारोबार के लिए, दुकान के लिए, परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए, कर्जे की अदायगी के लिए, बीमारी से शिफायाबी के लिए, जो भी आपकी हाजतें हों उन तमाम हाजतों को आप सोच लें, उनकी नियत कर लें कि आप इस हाजत के पूरा होने के लिए ये अमल कर रहे हैं। कोई भी हाजत हो, कितनी भी हाजतें हों, जरूरी नहीं कि आप सिर्फ एक हाजत के लिए ही अमल करें। आपके दिल में 1, 2, 3 हज़ार जितनी भी हाजतें हों, आप तमाम हाजतों की नियत कर लें, उन्हें सोच लें कि आप उस मकसद के लिए, उस हाजत के लिए, उन तमाम हाजतों के लिए आप ये वजीफा कर रहे हैं। ठीक है, दिल में, दिमाग में अपने हाजतों को, अपने मकसद को रखें। किसी भी तरह की हाजत हो सकती है, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, बेरोजगारी से छुटकारा, बे औलादी का खात्मा, मियाँ बीवी में मोहब्बत, दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजतें हों, उन सब के लिए आप ये अमल करें। आपकी हर वो हाजत पूरी होगी जिसके लिए आप ये अमल करेंगे, जिसके लिए आप ये वजीफा करेंगे। अपनी हाजतों को, अपने मकसद को जहन में रखते हुए आपको वजीफा पढ़ना शुरू करना है। आपको करना ये है कि आपको सूरह इखलास पढ़ना है। जी हाँ, सूरह इखलास यानी कि कुल हु अल्लाह शरीफ। सूरह इखलास आप सबको याद होगी, हमें भी याद है, आपको भी याद होगी। बड़ा ही आसान पढ़ने का तरीका है, हम आपको 1 बार पढ़कर भी सुना देते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। जी हाँ, ये सूरह इखलास है। आपको 100 बार पढ़ना है, सिर्फ 100 टाइम्स। बहुत ही कम वक्त लगेगा आपको ये अमल पढ़ने में, ये वजीफा करने में। आप आसानी से इस अमल को कर सकते हैं। तो आपको याद रहे। अच्छा, आपको एक सवाल होगा कि क्या हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ना है? 100 बार सूरह इखलास पढ़ना है तो क्या हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे? तो इसका जवाब है जी नहीं। आपको सिर्फ शुरू में 1 बार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और 1 बार बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। सूरह इखलास पढ़ना शुरू कर देना है। आपका मकसद आपके जहन में हो और आप ये अमल इस तरह से पढ़ें। और सूरह इखलास आपको पढ़ना है कितनी बार? 100 बार, यानी कि पूरे 100 टाइम्स।
100 बार सूरह इखलास इस तरीके से पढ़ें जैसे हमने आपको एक बार पढ़कर सुनाया, वैसे ही पढ़ते जाएं। शुरू में एक बार बिस्मिल्लाह पढ़ें और सूरह इखलास 100 बार पढ़ लें। हर बार बिस्मिल्लाह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इतना पढ़ने के बाद आपको आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। वही वाली दुरूद पाक जो आपने शुरू में पढ़ी थी, आखिर में भी पढ़ लेना है। अब आइए एक बार आसान लफ्जों में वजीफे को करने का तरीका दोहरा लीजिए। आप पाक साफ हों, वजू कर लें। अगर वजू पहले से है तो अच्छी बात है। किसी भी पाक साफ जगह पर बैठकर ये अमल कर लें। चटाई पर भी बैठकर आप कर सकते हैं, जाय नमाज पर बैठकर कर सकते हैं, सोफे पर, बेड पर, बिस्तर पर, तख्त पर, कुर्सी पर, कहीं भी बैठकर ये अमल आप कर सकती हैं। तो आप पाक साफ होकर वजीफा पढ़ने बैठ जाएं। अपनी हाजतों को दिल में रख लें, अपने मकसद को जहन में रख लें, दिलो दिमाग में रख लें और 3 बार दुरूद पाक पढ़ें। 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम एक बार पढ़कर सूरह इखलास 100 बार पढ़ें। हर बार बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना है। इसके बाद आखिर में भी आपको 3 बार दुरूद पाक पढ़ लेना है। बस इतना ही वजीफा आपको पढ़ना है, काफी आसान है। अच्छा, वक्त का ख्याल रखें। आप किस वक्त ये अमल करेंगे तो याद रहे आप इस अमल को किसी भी टाइम, किसी भी वक्त कर सकती हैं। वक्त की कोई पाबंदी नहीं है। चाहे आप इस अमल को फजर के वक्त कर लें, जोहर के वक्त कर लें, असर के वक्त कर लें, मगरिब के वक्त कर लें, या फिर अगर आप चाहें तो इशा के वक्त भी आप इस अमल को कर सकती हैं। दिन में, रात में, सुबह में या शाम में, पूरे 24 घंटे में, 24 आवर्स में आप कभी भी, किसी भी लम्हे, किसी भी वक्त, किसी भी समय, किसी भी टाइम आप इस अमल को कर सकती हैं। वक्त समझ लिया आपने, जगह समझ लिया, दिन समझ लिया, क्या पढ़ना है ये समझ लिया। तो वजीफा पढ़ने के बाद यानी कि 3 बार दुरूद पाक, 100 बार सूरह इखलास और आखिर में भी 3 बार दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाना है और सबसे पहले एक बार दुरूद शरीफ पढ़ना है, फिर दुआ करना है। अल्लाह की बारगाह में रो रो कर, गिड़गिड़ा कर दुआ करें अपने तमाम हाजतों के लिए, अपनी तमाम मुरादों के लिए, अपनी तमाम परेशानियों के लिए, और इस यकीन के साथ दुआ करें कि इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी दुआ जरूर कबूल फरमाएगा और आपकी परेशानी जरूर दूर फरमाएगा। और दुआ के आखिर में भी एक बार दुरूद शरीफ पढ़ें। याद रहे वो दुआ आसमान तक नहीं पहुंचती जिसके शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ नहीं पढ़ी जाती। इसलिए दुआ के शुरू में और आखिर में दुरूद शरीफ जरूर पढ़ा कीजिए। इसीलिए हमने कहा कि जब दुआ के लिए हाथ उठाएं तो सबसे पहले एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लें और जब दुआ मांग लें तो आखिर में भी एक बार दुरूद शरीफ आप जरूर पढ़ लीजिए। इसीलिए हमने वजीफे के शुरू और आखिर में भी दुरूद पाक पढ़ने को कहा, क्योंकि दुरूद पाक के बगैर कोई भी वजीफा कबूल नहीं होता। ये आपका वजीफा हो गया। अब आप ये समझें कि आपको अंडे का सदका कैसे करना है। याद रहे जब आप अमल करने बैठें तो अपने दाहिने हाथ में एक अंडा ले लें और वजीफा पढ़ना शुरू करें। दाएं हाथ में ले लें या बाएं हाथ में ले लें या अपने सामने रख लें। वजीफा जब आप पढ़ लें और जब आप दुआ मांग लें तो आपको उस अंडे के ऊपर दम कर देना है। जी हाँ, आपने वजीफा पढ़ा, दुआ मांगा और उस अंडे पर दम कर दें। ठीक है, इस तरीके से आपको ये अमल करना है। जब आप बावजू होकर अमल करने जाएं तो साथ में एक अंडा लेकर जाएं और एक अंडे पर आप ये वजीफा पढ़कर दम कर दें दुआ मांगने के बाद। बहुत आसान तरीका है, फिर समझ लें। दाएं हाथ में, बाएं हाथ में या किसी बर्तन में रखकर सामने अंडा रख लें और 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें, 100 बार सूरह इखलास पढ़ें, आखिर में भी 3 बार दुरूद शरीफ पढ़ें, दुआ मांगें और ये पूरा वजीफा पढ़ने के बाद अंडे के ऊपर आपको दम कर देना है। ये वजीफा आप आंखों को बंद करके पढ़ें और अपने मकसद को और अपनी हाजतों को लाजमी अपने जहन में, अपने दिलो दिमाग में रखें। सूरह इखलास एक बार पढ़ने पर 1/3 कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है और जिसने सूरह इखलास 3 बार पढ़ ली उसे 1 कुरान पाक मुकम्मल पढ़ने का सवाब मिलता है। तो सोचिए अगर आप 100 मरतबा सूरह इखलास पढ़ेंगे, ये सूरह इखलास का पावरफुल वजीफा करेंगे जिसमें आप 100 बार सूरह इखलास पढ़ेंगे तो आपको कितना सवाब मिलेगा। सोचिए कितना प्यारा वजीफा ये मैंने आपको बताया कि आपको इंशाअल्लाह सवाब भी मिलेगा और आपकी तमाम की तमाम परेशानियां भी दूर होंगी और आपकी हर हाजतें भी पूरी होंगी। आपको वो अंडा अब करना क्या है, वो अंडा आपको किसी गरीब को या किसी मांगने वाले को दे देना। कोई मांगने वाला आए दे दें, कोई जरूरतमंद हो उसे दे दें, वो पकाकर खा सकता है। इस
طریقے سے آپ انڈے کا صدقہ کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت بھی پوری ہوگی اور آپ کی ہر پریشانی بھی دور ہوگی۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے اور ہماری ہر نیک و جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کیجئے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔